बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी, जो लोग दूध में गुड़ मिलाकर पीते हैं उनकी पेट की चर्बी जल्दी खुल जाती है और मोटापे से निजात मिल जाती है। ऐसे लोग जिंदगी भर कब्ज से महफूज रहते हैं और उनके मुंह के छाले खत्म होते हैं। नाज़रीन ग्रामी, जिस्मानी कुव्वत में इजाफा करना है तो बकरी का दूध पिया करो, इससे आपका रंग भी साफ हो जाता है। नाजरीन, रोजाना खीरे का इस्तेमाल करने से आप कई किस्म की बीमारियों से बच सकते हैं और आपके जिस्म में पानी की कमी भी पूरी हो जाती है। इसलिए सलाद में खीरे का इस्तेमाल खाना खाने से पहले लाजमी करें। नाजरीन, चने की दाल उबाल कर उसके पानी से चेहरा धोने से आपके चेहरे की तमाम झुर्रियां खत्म हो जाती हैं। धनिया और सौंफ पीस कर चुटकी भर खाने से हाई ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है। नाजरीन, दूध में हल्दी शामिल करके पीने से मैदे की बेहतरीन सफाई हो जाती है। गुजरा हुआ वक्त मत सोचो, आने वाले वक्त का खौफ मत रखो, बल्कि जो वक्त मौजूद है उसकी कदर और हिफाजत करो। नाजरीन, अक्सर लोग जो खाने के फौरन बाद पानी पीते हैं वो लोग बहुत जल्द मोटापे का शिकार हो जाते हैं। नाजरीन ग्रामी, सेहत को बरकरार रखना है तो खाने के फौरन बाद नहीं, बल्कि खाना खाने के 1 या आधे घंटे बाद पानी पिएं। नाजरीन, मुस्कुराने वाले हंसने वालों से बेहतर होते हैं, क्योंकि मुस्कुराना सदका है, जबकि बेजा हंसना इंसान को गफलत में डाल देता है। लीमू का रस गुर्दे में पथरी बनने से रोकता है। बांझ खवातीन अगर ज्यादा टमाटर खाएं तो 2 माह में उनके हमल ठहरने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। नाजरीन, फजर और तहज्जुद खामोश नमाजें हैं। इनमें बजाय बहाए गए आंसुओं की पुकार सिर्फ अल्लाह देखता और सुनता है। कभी तो इनमें मांगी गई दुआएं असर करती हैं। इनको अदा करने के बाद इंसान का दिल सुकून से भर जाता है। नाजरीन ग्रामी, गाजर खाने से आपका खून पतला हो जाता है। हमेशा खाने में भूख रख कर खाना खाओ, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। गरम खाने से परहेज करो, इंशाअल्लाह सारी जिंदगी शुगर का मसला नहीं होगा। नाजरीन ग्रामी, भुने हुए चने रोजाना खाने से मैदा साफ हो जाता है और जब मैदा साफ हो तो चेहरे पर रौनक नजर आती है। नाजरीन, जो लोग जिंदगी भर बुखार से बचना चाहते हैं वो चने की दाल ज्यादा इस्तेमाल करें। नहाने से पहले ज्यादा मीठा खाने से जिस्म में पानी की कमी दूर हो जाती है। नाजरीन, सब्ज और लाल रंग के सेब सूंघने से वजन कम होता है और जिस्म की 100 बीमारियां खत्म हो जाती हैं। शाम को चिकनाई वाली चीजें खाने से आधी जल्दी बीमारियां आ जाती हैं। अगर हामला औरत केला खाए तो पैदा होने वाले बच्चे की हड्डियां मजबूत होती हैं। जापानी फल खाने से आपका वजन कम होता है। नाजरीन, खून की कमी हो तो गन्ने का जूस पियो, इससे खून की कमी पूरी हो जाती है। नाजरीन ग्रामी, मैदे की कमजोरी हो तो बकरी के दूध में सागुदाना पकाकर खाएं। नाजरीन, जरूरत से ज्यादा सोना सेहत के लिए इंतहाई खतरनाक है। जो लोग 9 घंटे से ज्यादा सोते हैं उन लोगों की याददाश्त कमजोर हो जाती है। आमतौर पर मैदे की खराबी की वजह से आपके होंठ फट जाते हैं। नाजरीन ग्रामी, सौंफ के चंद दाने दूध में मिलाकर खाने से कमर का दर्द ठीक हो जाता है। बार बार पेशाब आने का मसला हो तो जैतून का तेल नाफ पर लगाएं। इससे न सिर्फ पेशाब की तकलीफ खत्म होगी बल्कि खून की कमी भी पूरी हो जाएगी। नाजरीन, जिन खवातीन में खून की कमी हो वो खजूर खाएं। नाजरीन ग्रामी, जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहां 100 साल तक गुर्बत नहीं आती। नाजरीन ग्रामी, गन्ने का रस जिस्म की एलर्जी को दूर करता है। शहद और लीमू के चंद कतरे मिलाकर रख लें और उन्हें होंठों पर लगाएं।
صبح نہار منہ نیم گرم پانی پینے کی عادت بنا لو، تمام زندگی لمبی ہو جائے گی۔ کچا امرود کھانے سے آپ کے دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا۔ ناظرین گرامی، اگر مچھر اور مکھیوں سے تنگ آ چکے ہیں تو اپنے کمرے میں ادرک کا سپرے کر دو، مچھر اور مکھیاں دور ہو جائیں گی۔ ناظرین، ادرک کھانے سے خون سرخ ہوتا ہے، ہڈیوں کے درد میں کمی آتی ہے۔ انجیر کھانے والے کو کبھی کمزوری نہیں ہوتی۔ تیزابیت ختم کرنے کے لیے چند چیزوں کا استعمال کریں: کھیرے، گوبھی، ٹماٹر، اجوائن اور مولی۔ ناظرین گرامی، صرف پیسہ ہی رزق نہیں بلکہ عقل، ادب، چہرہ، اولاد، علم اور اچھے دوست بھی رزق میں شامل ہیں۔ ناظرین، اگر پیشاب میں جلن ہو تو پیشاب کرنے سے پہلے ایک گلاس ٹھنڈا پانی پی لو، اس سے جلن ختم ہو جائے گی۔ رات کے وقت چہرہ دھونے سے آپ کو نیند اچھی آتی ہے۔ آم کا اچار خراب ہونے لگے تو اس میں نمک ڈال دو، جلدی خراب نہیں ہوگا۔ ناظرین، جو اور باجرے کی روٹی کھانے سے انسان ہمیشہ جوان نظر آتا ہے۔ فروٹ چاٹ کھانے سے بے خوابی کی شکایت ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین گرامی، لوکی کی سبزی کھانے سے آپ کی جوانی برقرار رہتی ہے۔ روزانہ صبح دہی کھانے سے انسان جوان رہتا ہے۔ ہلدی نیند کو بہتر بناتی ہے۔ پالک کھانے سے آپ کے پٹھے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، جن لوگوں کی یادداشت کمزور ہو وہ کھانے میں زیادہ سبزیاں شامل کریں۔ سونف سونگھنے سے دماغ کو راحت اور سر درد سے نجات ملتی ہے۔ کھٹی چیزیں زیادہ کھانے سے آپ کا جسم کمزور ہو جاتا ہے۔ ناظرین، سائنس کے مطابق چھوٹی چھوٹی باتیں بھول جانا اس بات کی نشانی ہے کہ آپ ذہین ہیں۔ ناظرین گرامی، کھجور کو دودھ میں پکا کر کھانے سے آپ کی قوت باہ میں بے حد اضافہ ہوتا ہے۔ یوگا ضرور کریں، اس سے دل ہمیشہ مضبوط رہے گا۔ ناظرین، جو ناشتے میں کھجور کھاتا ہے وہ جادو سے محفوظ رہتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، 5 چیزوں کی 5 جگہ پر حفاظت کرو۔ نمبر 1، محفل میں زبان، بازار میں آنکھ کی حفاظت کرو، نماز میں اپنے دل کی حفاظت کرو، کھانا کھاتے وقت کھانے میں پیٹ کی حفاظت کرو، اور اپنی نظر میں حیا کی حفاظت کرو۔ ناظرین گرامی، سیب، مالٹا اور انار ایسے پھل ہیں جن کے استعمال سے حافظہ تیز ہوتا ہے اور آپ کا چہرہ چمکنے لگتا ہے۔ زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے پرندوں کی طرح وقت پر سونا اور جاگنا سیکھو، کیونکہ رزق وقت پر ملتا ہے۔ ناظرین، آنکھوں کی بینائی تیز کرنی ہے تو مصری اور سونف کو پیس کر کھائیں۔ اگر نظر کمزور ہو رہی ہے تو سونف اور مصری دودھ میں ملا کر پی لیں۔ زندگی بھر ٹانگیں مضبوط رکھنی ہے تو زیادہ پیدل چلیں اور گاڑی یا سائیکل پر کم انحصار کریں۔ ناظرین، پاؤں کے بل بیٹھنے سے یادداشت کمزور ہوتی ہے۔ اگر آپ کے کان میں درد ہو تو مولی کو باریک کاٹ کر سرسوں کے تیل میں گرم کریں، پھر اس کا رس نکال کر کان میں ٹپکائیں۔ ناظرین، کچی گاجریں کھانے اور ان کا رس پینے سے آنکھوں کی بینائی تیز ہوتی ہے۔ اگر ہاتھ جل جائے تو اس پر سرسوں کا تیل اور نمک ملا کر لگائیں، چھالے نہیں پڑیں گے۔ ناظرین گرامی، جن لوگوں کو قبض کا مسئلہ ہو وہ بڑے گوشت کا استعمال بند کر دیں اور روزانہ اسب گول کا چھلکا کھائیں۔ انشاءاللہ چند دن میں قبض ختم ہو جائے گی۔ جب گھر میں رزق کی تنگی محسوس ہو تو اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو گھر میں دعوت پر بلائیں۔ ناظرین گرامی، پیٹ کا درد ختم کرنا چاہتے ہیں تو نہار منہ دہی کھائیں، پیٹ کا درد ختم ہو جائے گا۔ چہرے کے کیل مہاسے اور دانے ختم کرنے کے لیے زیتون اور کدو کے تیل کو مکس کر کے رات کو سونے سے پہلے چہرے پر لگائیں۔ لکڑی کے فرنیچر اور چیزوں کی صفائی نمکین پانی سے کریں، بہت جلد صاف ہو جائیں گے۔ ناظرین گرامی،
चलते वक्त आहिस्ता चलने की आदत अपनाएं, इससे कमर की हड्डियां सलामत रहेंगी। दाल के सालन के बाद दूध पीने से पेट की बीमारियां पैदा हो जाती हैं। नाजरीन, नीम के पत्ते पैरों के तलवों पर मलने से शुगर जैसी बीमारी खत्म हो जाती है। सुबह निहार मुंह 2 खजूरें खाने से मैदा जिंदगी भर खराब नहीं होगा। खजूर खाने से 100 बीमारियों का खात्मा हो जाता है। नाजरीन ग्रामी, खड़े होकर दूध पीने से आपकी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। नाजरीन, अगर खून की कमी हो तो गन्ने का जूस पी लें, खून की कमी दूर हो जाएगी। नाजरीन, वजन बढ़ने लगे तो हल्दी वाला नीम गर्म दूध पीना शुरू करें, वजन बढ़ना रुक जाएगा। नाजरीन ग्रामी, अगर वजन कम होने लगे तो केले खाना शुरू कर दें, वजन अपनी जगह पर आ जाएगा। जो लोग मिश्री और ज्यादा मुनक्का खाते हैं उन्हें खून की कमी नहीं होती। नाजरीन, आलू बुखारा चेहरे की खूबसूरती बढ़ाने के लिए बेहतरीन है। नाजरीन, रात की बची हुई रोटी अगले दिन खाने से बहुत सी बीमारियां कंट्रोल में रहती हैं। नाजरीन, मिट्टी वाले माहौल में काम करने वालों के कपड़े जल्दी खराब हो जाते हैं। सोने से पहले कुछ देर चहलकदमी कर लिया करो, कभी दिल की बीमारी नहीं होगी। जो लोग अपनी बेटियों को गाली देते हैं उनका रिज्क तंग कर दिया जाता है। गुस्ल खाने से निकलते वक्त अगर पांव ठंडे पानी से धो लिए जाएं तो सर दर्द नहीं होता। हमल के दौरान ज्यादा गर्म चीजें खाने से बच्चा कमजोर होता है। अगर नींद ज्यादा आती हो तो निहार मुंह नमक वाली लस्सी पी लो। नाजरीन ग्रामी, जो चीजें शख्सियत को बुरी तरह मुतासिर करती हैं उनसे बचने के लिए पानी और फटकड़ी से मसाज करें, बहुत जल्द गैर जरूरी बाल खत्म हो जाएंगे। नाजरीन, ज्यादा पानी पीने में कोई कबाहत नहीं। नाजरीन ग्रामी, अगर आपका 70% बीमारियों से बचे रहना चाहते हैं तो मैदे की हिफाजत करें। अगर आप ज़हनी तनाव का शिकार हैं तो सुबह के वक्त दार चीनी चबा लें। अदरक का कहवा बनाकर पीने से गला ठीक हो जाता है। नाश्ता हमेशा बादशाहों की तरह करो और वक्त पर करो। सुबह के वक्त थोड़ा सा सरसों का तेल चख लेने से जिंदगी भर पेशाब का मसला नहीं होगा और गुर्दे की बीमारी नहीं होगी। नाजरीन, अगर सरसों का खालिस और गाढ़ा तेल हो तो ज्यादा फायदेमंद है। नीम गर्म पानी ज्यादा इस्तेमाल करने से दिलो दिमाग और दीगर बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। नाजरीन, उम्र बढ़ने के साथ अगर गुस्सा कम हो जाए तो ये अकल के बढ़ने की अलामत है। जिस औरत का जिस्म फरबा और कद लंबा हो वो औरत सब्र वाली होती है। नाजरीन ग्रामी, पैसा आज के दौर में वो साबुन है जो हर किसी के गुनाह धो देता है। नाजरीन, जिसके पास ज्यादा पैसा हो उसकी खामियां भी दुनिया को स्टाइल लगती हैं। चने खाने से दिमाग तेज होता है और भूलने की बीमारी नहीं होती। नाजरीन ग्रामी, तरबूज जिस्म की हड्डियों को कमजोर करने वाली बीमारियों के खिलाफ बहुत मददगार है। खाने में गुलाबी नमक डालने से घुटनों के मरीजों को फायदा होता है। नाजरीन, ज्यादा टमाटर खाने से आपके दांत मजबूत होते हैं। नाजरीन ग्रामी, जो लोग ज्यादा कद्दू खाते हैं वो मैदे की गर्मी का शिकार नहीं होते। नाजरीन ग्रामी, जिनके यहां औलाद नहीं होती वो मुर्गी के अंडे प्याज के साथ जैतून के तेल में पकाएं, इंशाअल्लाह फायदा होगा। सोते वक्त आंखों से पानी गिरना दिमाग की कमजोरी की अलामत है। दांत दर्द की शिकायत हो तो इलायची वाली चाय पिएं, फायदेमंद चीज है। नाजरीन, इसके अलावा माल्टे के बैरूनी हिस्सों को होंठों पर मलें या अनार का इस्तेमाल करें, इससे होंठ फटना बंद हो जाएंगे। काला नमक चाटने से गला कभी खराब नहीं होता। गन्ने का रस पीने से मैदे के मरीज शफा याब हो जाते हैं। नाजरीन, पेट की गैस को दूर करने के लिए सूखा पुदीना खाएं, मैदे की कब्ज खत्म हो जाएगी।
جو شخص زندگی کی مشکلات سے نکھرتا ہے وہ کسی کا شاگرد نہیں بنتا۔ اپنی زندگی میں ہر کسی کو اہمیت دو۔ جو اچھا ہوگا وہ خوشی دے گا اور جو برا ہوگا وہ سبق دے گا۔ جو خواتین روزانہ 4 انجیر کھاتی ہیں ان خواتین کا وزن بہت جلد کم ہو جاتا ہے۔ کمر درد کی شکایت والے تخت پر سونے کی عادت ڈالیں، اس سے کافی آرام ملے گا۔ جو لوگ صبح وقت پر ناشتہ نہیں کرتے وہ لوگ جسمانی اور ذہنی کمزوری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، جو لوگ دن کے وقت کم پانی پیتے ہیں ان کا رنگ کالا پڑ جاتا ہے۔ اگر لمبی عمر چاہتے ہو تو ہلکی بھوک میں کھانے سے پرہیز کرو۔ پسینہ آنا ہمیشہ چربی پگھلنے کی علامت نہیں بلکہ کسی پوشیدہ بیماری کی نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ کھانے کے فوراً بعد پانی پینے والے تیزابیت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، صبح اٹھ کر نہار منہ غسل کرنے سے کبھی الرجی کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اگر کم سنائی دیتا ہو تو رات کو زیتون کے تیل میں انگلی ڈال کر کان میں لگائیں، بہراپن ختم ہو جائے گا۔ ناظرین گرامی، معدے کو ہمیشہ تندرست رکھنے کے لیے دوپہر میں لیموں پر نمک چھڑک کر کھائیں، بند گوبھی کھائیں، جو بھی کھائیں فوراً ہضم ہو جائے گا۔ شام کو چکنائی والی چیزیں کھانے سے موٹاپا بڑھتا ہے۔ ناظرین، جو لوگ سونف اور دودھ کا استعمال کرتے ہیں وہ لوگ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ ادرک کھانے سے جلد سرخ و شاداب رہتی ہے۔ ناظرین گرامی، مٹی کے برتن میں کھانا کھانے سے شوگر کا مرض کنٹرول میں رہتا ہے۔ چہرے پر ملتانی مٹی لگانے سے جلد میں کشش اور تازگی رہتی ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے صبح نہار منہ آلو بخارے کا رس نکال کر اس میں مصری ملا کر پئیں، وزن آپ کا بہت تیزی سے کم ہوگا۔ دیسی گھی جسم کے غیر ضروری کولیسٹرول اور چربی کو کم کرتا ہے اور کھانے کو ہضم کرنے کی رفتار تیز کرتا ہے۔ ناظرین، صبح نہار منہ نیم کا رس پینے سے شوگر کا خاتمہ ہوتا ہے۔ جو عورت موسم کے مطابق کپڑوں کے رنگ منتخب کرتی ہے اس کے چہرے کی چمک برقرار رہتی ہے۔ ناظرین گرامی، جوڑوں کی آوازیں عام طور پر ہوا کے بلبلے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کے چہرے پر جلنے کے نشانات ہیں تو ملتانی مٹی کو لیموں کے رس میں ملا کر اس میں وٹامن ای کا تیل شامل کریں اور چہرے پر لگائیں۔ انشاءاللہ چند دنوں کے استعمال سے جلنے کے نشان چہرے سے ہلکے ہلکے کم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ الائچی کی چائے کئی بیماریوں کے لیے مفید ہوتی ہے۔ آج کل سبز الائچی چبانے سے بہت سی بیماریوں میں فائدہ ہوتا ہے۔ سوتے وقت 2 الائچی چبانے سے صحت اچھی رہتی ہے۔ ناظرین، کھیرے کو سلاد کے طور پر کھانے سے جسم میں طاقت بڑھ جاتی ہے۔ اگر دماغ کو ہمیشہ تیز رکھنا ہے تو پیٹ بھر کر کھانے سے پرہیز کریں۔ ناظرین، لمبے قد اور دبلی پتلی خواتین محنتی ہوتی ہیں جبکہ فربا اور پستہ قد خواتین زیادہ ضدی ہوتی ہیں۔ ناظرین، باریک دانت والی خواتین کی نظر تیز ہوتی ہے۔ ناظرین گرامی، رات کے وقت چاول کھانے سے پرہیز کریں، یہ موٹاپا اور قبل از وقت بڑھاپے کا سبب بنتے ہیں۔ جزاک اللہ۔